सबसे पहली इबारत है अल्हम्दुलिल्लाहि अला नअमाइहि शामिला। इबारत तो इसके आगे भी है, लेकिन इबारत का ये टुकड़ा हमने उठाया है नहवी तरकीब आपको बताने के लिए। उसके बाद इसका अगला हिस्सा भी इसी इबारत में शामिल करके दोबारा से नहवी तरकीब करेंगे। मैं आहिस्ता आहिस्ता आपको बताऊंगा। वीडियो को अगर आप जब देख रहे हो तो आप प्लेबैक स्पीड बढ़ाकर देख सकते हैं। देखें, एक जुमला आपके पास आया है, उसकी आपने नहवी तरकीब करनी है। हम्म, नहवी तरकीब जैसे ही आप करते हैं तो सबसे पहले आप ये देखते हैं कि आपको इस्म फेल और हर्फ की पहचान है। जी हाँ, है। इसमें मारिफा और नकिरा की पहचान है। जी है। फिर अगर दो इस्म आपस में मिल रहे हों तो वो दोनों आपस में मिलकर मुरक्कब इजाफी कब बनते हैं, मुरक्कब तौसीफ़ी कब बनते हैं। कम से कम इतनी बातें आपको बुनियादी पता होनी चाहिए, तो आप नाहवी तरकीब आराम से कर लेंगे। फिर दूसरा, आपको ये पता है कि जो जुमला फेल से शुरू होता है उसको जुमला फेलिया कहते हैं। जो जुमला इस्म से शुरू होता है उसको जुमला इस्मिया कहते हैं। जैसे कि ये एक जुमला अल्हम्दुलिल्लाहि, ये इसका पहला लफ्ज़ है अल्हम्दु, और अल्हम्दु इस पे अलिफ लाम दाखिल हुआ है, और आप इसको पहचानते हैं कि ये एक इस्म है। इस्म दो किस्म के होते हैं, इसमें मारिफा और इसमें नकिरा। तो ये इसमें मारिफा है, तो इसका मतलब है कि ये जुमला इस्मिया है। जुमला इस्मिया के दो जूज होते हैं, पहला मुब्तदा, दूसरा खबर कहलाता है। और मुब्तदा और ख़बर की अपनी अपनी कुछ खुसूसियात हैं। जैसे मुब्तदा के बारे में आपको पता है कि उसका एराब रफ़ा होता है। हम कहेंगे कि मुब्तदा मरफू होता है। आप देखें, इसके दाल पर पेश है। ये तो हो गई एराब की बात। मुब्तदा उसको इस वजह से कहते हैं कि जुमले की इब्तिदा उस इसम से हो रही होती है। इस जुमले की इब्तिदा में यही एक इसम है, ये इसलिए मुब्तदा है। अच्छा, मुब्तदा मारिफा होता है। अलिफ लाम दाखिल होने पर आप देख रहे हैं कि ये मारिफा है, और उसकी जो खबर होती है वो नकिरा होती है। तो अब आप देखें कि मुब्तदा के बाद इसकी खबर कहाँ है। तो मुब्तदा के बाद जो लफ्ज़ आता है वो है लिल्लाही, और ये जार और मजरूर है। ला में जारा इस पर दाखिल हुआ है लफ्ज़ अल्लाह पे, तो ये तो जार मजरूर है। और जार मजरूर आपस में मिलकर कुछ नहीं बनते, ये किसी ना किसी फेल के मुतालिक होते हैं या शिबे फेल के मुतालिक होते हैं, फिर कुछ बनते हैं। तो ये किसी शिबे फेल के मुतालिक होकर बनेंगे खबर। कैसे होगा ये, वो हम अभी तरकीब में लिखते हैं। एक ओवरव्यू ले लें। सबसे पहले अल्हम्दु हो गया मुब्तदा, उसके बाद लिल्लाही, ये दो अल्फाज हैं। लाम हर्फ है और लफ्ज़ अल्लाह इसम है, तो हुरूफ जारा आ गया और एक और इसम आ गया, जार मजरूर। ठीक है, उसके बाद अला, ये भी एक जार, और इस अला के बाद आखिर तक ये हो गया मजरूर। तो इसका मतलब है दो जार मजरूर हो गए। एक जार मजरूर तो लिल्लाही हो गया, और दूसरा जो जार मजरूर है वो अला नामा ही शामिलती है। इसमें जो अला के बाद जो इसका मजरूर बन रहा है वो देखें, तीन अल्फाज हैं। पहला लफ्ज है नामाई, तो दूसरा लफ्ज है ही जमीर, ये ही जमीर, और जो तीसरा लफ्ज है वो ये शामिलती है। तो अला के बाद आपके पास तीन अल्फाज आ रहे हैं। तो अब मैंने लफ्ज कहा है, मैं कहता हूँ तीन कलिमात आ रहे हैं। कलिमा कहा है, और कलिमे की तीन अकसाम होती हैं, इसम फेल और हर्फ। तो आपको पता है नामाई ये इसम है, उसके बाद ही ज़मीर है, ये भी इसम है, अशामिलती ये भी इसम है। अब ये जो अस्मा है इनकी आपस में तरकीब किस तरह से हो रही है नज़र आ रहा है, और अभी हम लिखेंगे भी। तो जो नज़र आ रहा है पहले वो समझ लें, जहन में बिठा लें। ये नामाई मुदाफ, और उसके बाद ही ज़मीर मुदाफिले, मुदाफ अपने मुदाफिले से मिलकर मुरक्कब इजाफी हो जाएगा। तो अगर सिर्फ नामाई ही तक ही होता कि अल्हम्दुलिल्लाहि अला नामाई ही, बस इतना होता अगर,
تو ہم کہتے ہیں کہ یہ نامہ ہی مرکب اضافی ہو کر اعلیٰ جار کے لیے مجرور، اور اعلیٰ جار اپنے مجرور سے مل کر پھر کسی سے متعلق، مطلب نامہ ہی مرکب اضافی ہو کر مجرور. لیکن نامہ ہی پر جملہ ختم نہیں ہوا، بلکہ اس کے بعد الشاملتی بھی ہے. تو ہوگا یہ کہ نامہ ہی یہ جو مرکب اضافی ہوا تھا، ابھی مجرور نہیں بنائیں گے اس کو اعلیٰ کے لیے، اس کو بنائیں گے موصوف، اور الشاملتی کو بنائیں گے صفت. پھر یہ موصوف اور وہ اس کی صفت، موصوف نامہ ہی موصوف الشاملتی صفت، موصوف اپنی صفت سے مل کر مرکب توصیفی ہو جائیں گے. ہو گیا. اب کچھ نہیں بچا اس کے آگے، الشاملتی کے بعد ابھی کچھ نہیں ہے. جب آئے گا تو ملائیں گے، ابھی کچھ نہیں ہے. تو ابھی یہ دونوں مل کر مرکب توصیفی ہو گئے. مرکب توصیفی الا کے بعد آ رہا ہے، تو الا تو ہے جار، تو وہ پورا مرکب توصیفی ہو جائے گا مجرور. یوں کرتے ہیں اس کی نحوی ترکیب، اس کو شروع کرتے ہیں. نحوی ترکیب کرنے کے لیے اس عبارت کو ہم نے یہاں پر لکھ لیا ہے. اچھا، سب سے پہلا کام تو ہم یہ کر رہے ہیں کہ ہم پہلا لفظ جو الحمد لکھا ہوا ہے، اس کے بارے میں ہم لکھیں گے. ہم نے وہ لفظ لکھا، ایک کالن لگایا. ابھی ابھی ڈسکس ہوا تھا کہ یہ الحمد اس جملے میں ہے کیا؟ مبتدا. تو ہم نے اس کو بنا دیا مبتدا. یہ جو میں نے یوں لکھا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اس کو مبتدا بنا دیا. بس لکھ دیا الحمد مبتدا. ایک بات ہو گئی. اس کے بعد للہ ہے. میں یہاں لکھ رہا ہوں للہ. ابھی میں تبدیلی کروں گا، سمجھانے کے لیے لکھ رہا ہوں کہ للہ میں دو چیزیں ہیں. ایک تو لام ہے جو کہ جار ہے، اور لفظ اللہ. اس میں جلالت مجرور ہے. جار آ گیا، مجرور آ گیا. اب ہم جار اور مجرور کو آپس میں ملائیں گے، تو ہم لکھیں گے کہ جار اپنے مجرور سے مل کر ڈیش کے متعلق، جار اپنے مجرور سے مل کر کسی نہ کسی فعل کے متعلق ہوتا ہے یا کسی شبہ فعل کے متعلق ہوتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر عبارت میں اس للہ ہی سے پہلے کیا کوئی فعل ہے؟ نہیں. اس سے پہلے تو ہے الحمد، وہ تو ہے اسم. یا کوئی شبہ فعل ہے جیسے اس میں فاعل، اس میں مفعول، اس میں تفضیل، صفت مشبہ، اس میں اعلی، اس میں ظرف وغیرہ کوئی نہیں ہے؟ اسم ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جار مجرور پھر آخر کس کے متعلق ہوں گے؟ تو ایسی صورت میں، اچھا یہ باتیں آپ پہلے پڑھ چکے ہیں نحوی ترکیبوں میں، میری ہی نحوی ترکیبوں میں آپ پڑھ چکے ہیں. الحمدللہ رب العالمین کی نحوی ترکیب آپ کر چکے ہیں. میں آج ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، اور وہ یہ کہ جب عبارت میں کوئی فعل موجود نہ ہو، تو ایسی صورت میں کیا کیا جاتا ہے کہ ہم اپنے پاس سے ایک فعل یا شبہ فعل محذوف مقدر مانتے ہیں. یہ مان لیتے ہیں کہ اس للہ سے پہلے ایک فعل یا شبہ فعل ہے. اگر قرآن پاک کی آیت ہو، اس میں جار مجرور آ جائے، تو اس جار مجرور کو کس لفظ کے متعلق کرنا ہے، کس شبہ فعل یا فعل کے، تو اس کے لیے تفسیر دیکھنی پڑتی ہے. مفسر بتاتے ہیں کہ کون سا فعل یا شبہ فعل محذوف ہے، انہی کو فالو کیا جاتا ہے، ان کی تقلید کی جاتی ہے مفسر کی. جب قرآن پاک کی آیت کی نحوی ترکیب کرتے وقت کوئی شبہ فعل جاننا ہو. اب یہ اس وقت یہاں پہ قرآن پاک کی آیت تو نہیں ہے یہ. تو یہاں پر الحمد کے بعد، ویسے پتہ الحمد کا مطلب ہے تمام تعریفیں، للہ اللہ کے لیے. اب آئے گا ہیں، تو وہ دراصل اللہ رب العزت کے لیے تمام کی تمام تعریفیں دراصل ثابت ہیں، دراصل مخصوص ہیں، دراصل خاص ہیں.
वैसे तो तारीफ किसी भी मखलूक की भी की जाती है, मखलूक की भी तारीफ की, लेकिन खालिक हकीकी की जब तारीफ की जाएगी तो हकीकत में तो तमाम तारीफें अल्लाह की तरफ ही जाती हैं। ठीक है। तो चूंकि तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए साबित हैं, तो इसके लिए अब हम दोबारा आते हैं, यहां तक एक बात को रोक रहा हूं, अब बात को दोबारा से शुरू करता हूं, दोबारा से इस तरफ आ जाए। हमें करना था कि एक एक लफ्ज को लिखना था इस तरह लिस्ट में। अल्हम्दु लिखा है, उसके नीचे लिल्लाही लिखा है, अब तीसरी लाइन में हम लिखने जाते थे अला, फिर नामा ही, उसके चौथी लाइन में, फिर उसके पांचवी लाइन में, इस तरह अशामिलती लिखते। लेकिन हम रुक गए एक जगह पे आके, और वो हम यूं रुके हैं कि जो लिल्लाही लाम जारा, लाम जार लफ्ज अल्लाह, इसमें जलालत मजरूर है, और जार अपने मजरूर से मिलकर किसी फेल या शिबे फेल के मुतालिक होगा तो माना बनेगा, और वो नहीं है, अभी मैंने आपको बताया है। तो हम क्या करेंगे कि इस लिल्लाही से पहले अल्हम्दु के बाद, और इस लिल्लाही से पहले एक शिबे फेल, यानी इसमें फाइल या इसमें मफूल, जो अभी लिस्ट बताई थी, मुकद्दर मानेंगे। लिखा हुआ तो नहीं है यहाँ पे, तो जब नहीं लिखा हुआ तो उसको कहेंगे महजूफ। ठीक है। वो होगा साबितुन, अल्हम्दु साबितुन लिल्लाही, ये होगा। तो तर्जमा बनेगा कि तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए साबित हैं, अल्हम्दु साबितुन लिल्लाही। एक बात, लिखा नहीं है यहाँ पे साबितुन का वर्ड, हम इसको लिखते हैं यहाँ पे, देखें ऐसे। इस इबारत को मैं दोबारा लिख रहा हूँ, और मैं यहाँ लिख रहा हूँ इधर वही जो बात मैंने अभी बताई। तो बना अल्हम्दु साबितुन लिल्लाही, ये साबितुन हम अपने पास से लेकर आए, हमने इसको मुकद्दर माना है, इसलिए हमने इसको डिफरेंट कलर से कर दिया, ताकि पता चल जाए कि ये इबारत का हिस्सा नहीं है, महजूफ है। ऐसी सूरत में ये वाली, एक तो ऊपर इबारत थी असल इबारत, और एक ये इबारत बन गई है, दोनों अलग अलग इबारतें हैं। इस इबारत को कहा जाएगा तकदीरी इबारत, इसलिए मैंने यहां लिख भी दिया है। हम अब जो तरकीब कर रहे हैं वो दरअसल हम तकदीरी इबारत की कर रहे हैं, इसको ऐसे किया है मैंने। तकदीरी इबारत के एतबार से देखा जाए तो ये रहा अल्हम्दु, यहां पे ले आए अल्हम्दु। बताइए कि अल्हम्दु के बाद लिल्लाही की तरकीब, लिल्लाही को डिक्लेयर करना था या साबितिन को, तो साबितुन को करेंगे। लिहाजा यहां पर अगली लाइन में मैं अब करने जा रहा हूं साबितुन के बारे में, कि ये है क्या दरअसल। ये था अल्हम्दु, ये रहा, ये है साबितुन, ये रहा, उसके बाद आएगा लिल्लाही, वो ये रहा। अब बीच में साबितुन को कर रहे हैं। साबितुन, इसका वजन है फाइलुन, साबितुन फाइलुन, तो ये हो गया इसमें फाइल, लेकिन ये है महजूफ, लिख दें महजूफ। इसका सीगा भी बताएं। सीगा वाहिद मुजक्कर, सीगा वाहिद मुजक्कर है, यानी साबितुन, ये इसका मतलब है ना, साबित है साबितुन, साबितानी, साबितूना, इस तरह जो आपके सीगे आते हैं मुख्तलिफ। तो चूंकि ये सीगा वाहिद मुजक्कर है, तो आपको पता है कि ये साबितुन जो इसमें फाइल है, दरअसल ये फेल की तरह का एक इस्म है तो इस्म, लेकिन फेल की तरह का है। ये तरह से क्या मुराद है कि फेल, फेल के अंदर एक खासियत होती है कि उसमें जमाना पाया जाता है, माजी हाल मुस्तकबिल। तो शिबे फेल, जैसे कि ये इसमें फाइल और इसमें मफूल वगैरह, इनमें भी जमाना पाया जाता है। ठीक है, कि साबित हो रहा था, होता है, होगा, ये सब इसके माना पाए जाते हैं, डिपेंड्स अपॉन द कॉन्टेक्स्ट। तो दूसरी इसमें फेल जैसी चीज क्या है, वो दूसरी फेल जैसी चीज ये है कि जिस तरह हर फेल का एक फाइल होता है, इसी तरीके से शिबहे फेल का भी एक फाइल होता है।
اور یہ بھی ایک شبہ فعل ہے، اس کے اندر بھی ایک فاعل ہے، اور وہ کیا ہے؟ اکارڈنگ ٹو سیگا، جو آپ نے ضمائر پڑھے نا، ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہننا، وہ سب سیگے ہوتے تھے نا، سیگا واحد مذکر غائب کی ضمیر ہوا، سیگا تثنیہ مذکر غائب کی ضمیر ہما، سیگا جمع مذکر غائب کی ضمیر ہم، ہوا، ہما، ہم، اس طرح سیگے چلتے تھے، تو لہٰذا اس کے اندر ثابت ان کے اندر جو ضمیر ہے وہ ہے ہوا، وہ ضمیر ہے، اور وہ ہے مستتر، اس میں اس کے اندر مستتر ہے، یہ ہوا ضمیر مستتر اس ثابتن کا کیا ہے؟ اس کا فاعل ہے۔ یہ پہلے سب کر چکے ہیں آپ لوگ، ہم نے ثابتن کو ایکسپلین کر دیا، اور اس کی ضمیر، اس کا فاعل بھی بتا دیا، ٹھیک ہے؟ اب آتے ہیں للہ کی طرف، دوبارہ سے پڑھ رہا ہوں۔ لام جار، لفظ اللہ اس میں جلالت مجرور، جار اپنے مجرور سے مل کر، اب دیکھیں، یہ ادھر دیکھیں دوبارہ ہے، یہ للہ ہے نا، یہ جار مجرور ہے، کیا اس جار مجرور سے پہلے اس عبارت میں کوئی فعل یا شبہ فعل ہے؟ ہاں ہے، یہ رہا، اب ہے، تو لہٰذا یہ اسی کے متعلق ہو گئے، ثابت ان کے متعلق، ٹھیک ہے؟ ہمیں چاہیے تھا متعلق، اب دیکھیں ہمارے پاس کیا کیا چیزیں آ گئی ہیں، نحو کے اعتبار سے، نحو کی جو ٹرمینولوجیز ہوتی ہیں اس کے اعتبار سے ہمارے پاس ایک تو آیا ہے مبتدا، ٹھیک ہے؟ ایک آ گیا ہے ہمارے پاس متعلق، دو چیزیں آ گئی ہمارے پاس، ٹھیک ہے؟ اب چونکہ آپ نے جار مجرور کو اپنے پاس سے مقدر مانے ہوئے محذوف ثابتن اسم فاعل سے متعلق کر دیا ہے، تو اب ذرا اس کو ترکیب کو بھی مکمل کر دیں، اور آپ یہ بتائیے کہ اس سے فائدہ کیا ہوا؟ دیکھیں، ثابتن اسم فاعل اپنے ہوا ضمیر مستتر بھی لکھ دیں، فاعل، اور اور کیا؟ یہ جو ثابتون ہے، دوبارہ دیکھیں، ثابتون کے بعد ہی آ رہا ہے نا جار مجرور، اتنے پورشن کو اب میں کر رہا ہوں، ثابتن للہ کے بارے میں لکھ رہا ہوں، ثابتن اسم فاعل اپنے ہوا ضمیر مستتر فاعل، اور اور کیا ہے؟ ثابتن کے بعد جو چیز ہے وہ کیا ہے؟ وہ للہ ہے، تو وہ کیا ہے؟ وہ ہے جار مجرور، اور جار اپنے مجرور سے، یہاں دیکھیں، جار اپنے مجرور سے مل کر بنا کیا تھا؟ متعلق، تو کہیں گے کہ ثابتن کے بعد ہے متعلق، ٹھیک ہے؟ تو ثابتن اسم فاعل اپنے ہوا ضمیر مستتر فاعل اور متعلق سے مل کر کچھ بنے گا، بنے گا، کیا بنے گا؟ جملہ بنے گا، ٹھیک ہے؟ جملہ، اب جو جملہ بنے گا، تو وہ جملہ دو یہ والا ثابت للہ، یہ ایک جملہ ہے۔ اب دوبارہ سے ایک بات ذہن میں لائیں، آپ نے پڑھا تھا کہ اگر فعل سے شروع ہوتا ہے جملہ، جملہ فعلیہ کہلاتا ہے، لیکن یہ ثابت للہ فعل سے تو نہیں شروع ہو رہا، فعل جیسے ایک اسم سے شروع ہو رہا ہے، اسم سے، تو جو جملہ اسم سے شروع ہوتا ہے وہ جملہ اسمیہ کہلاتا ہے، ہاں ٹھیک ہے؟ لیکن جملہ اسمیہ اگر ہم اس کو کہتے ہیں، تو جملہ اسمیہ کا پہلا جز جو کہ مبتدا ہوتا ہے وہ تو معرفہ ہوتا ہے، یہ تو معرفہ ثابت نہیں ہے، تو نکرہ ہے، لیکن یہ ایک جملہ، اس کا مطلب ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جملے جیسا کچھ ہے، جیسا، جملے جیسا، اچھا، کون سے والے جملے جیسا؟ جملہ فعلیہ جیسا یا جملہ اسمیہ جیسا؟ بھائی جملہ اسمیہ جیسا، کیونکہ اسم سے شروع ہو رہا ہے، ہم اس کو کہیں گے شبہ ہے جملہ اسمیہ، شبہ جملہ اسمیہ ہے یہ،
اس پہ پورا لیسن ریکارڈ ہوا ہوا موجود ہے، اس کو تفصیل سے میں ابھی پتہ نہیں کیوں بتا رہا ہوں، لیکن آپ وہاں جا کر بھی پڑھ لیتے تب بھی ٹھیک تھا۔ شبہ جملہ اسمیہ کا کانسیپٹ آپ کو ویسے پہلے سے کلیئر ہونا چاہیے تھا۔ اس وقت ثابت اسم فاعل اپنے ہوا ضمیر مستتر فاعل اور متعلق سے مل کر بن گیا ایک شبہ جملہ اسمیہ۔ اب دیکھیں شبہ جو شبہ جملہ اسمیہ آپ کے سامنے آیا ہے، تو بس ایک دیکھا جائے تو ترکیب مکمل ہو گئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب شبہ جملہ اسمیہ ہوتا ہے تو وہ شبہ جملہ اسمیہ بنتا کیا ہے؟ یہ تھا یہ ثابت للہ، یہ بن گیا ہے شبہ جملہ اسمیہ۔ اور اس شبہ جملہ اسمیہ سے، اردو میں بول رہا ہوں نا اس لیے بول رہا ہوں شبہ، شبہ نہیں بول رہا، اردو میں کہہ رہا ہوں، شبہ جملہ اسمیہ سے پہلے ہے الحمد۔ الحمد تو تھا مبتدا، یہ لکھا ہوا مبتدا، مبتدا کے بعد آتی ہے خبر، تو یہ ثابت للہ جو کہ ایک شبہ جملہ اسمیہ ہے، یہ ہو گیا خبر۔ تو میں اس کو یہاں لکھ سکتا ہوں کہ شبہ جملہ اسمیہ ہو کر خبر۔ تو بھائی خبر آ گئی، مبتدا تھا، متعلق تھا، خبر تھا، آ گئی۔ مبتدا اپنی خبر سے مل کر ہو گیا جملہ اسمیہ خبریہ، ترکیب مکمل۔ لیکن لیکن آپ غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ دراصل ثابت للہ پر عبارت ختم تھوڑی نہ ہوئی ہے، اس کے بعد تو ابھی عبارت چل رہی ہے، اس کے بعد الا ہے، پھر نامہ ہی ہے، پھر شاملتی ہے۔ تو ابھی تو ہم ثابت اس میں فائل اپنے ہوا ضمیر کو شبہ جملہ اسمیہ بنا کر خبر نہیں بنا سکتے، کیونکہ ابھی کر دیں گے تو بس اتنی ترکیب ہو جائے گی، بس اتنی سی کی ترکیب نہیں کرنی، پورے جملے کی ترکیب کرنی ہے۔ لہذا جو ابھی ہم نے ثابت اسم فاعل کو اس کے ساتھ ملا کر خبر بنا دیا ہے، اس کو ہم تھوڑی دیر کے لیے ہٹا دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ میں نے اسی لیے جان بوجھ کے لکھا تھا تاکہ آپ کو پتا چلے کہ آگے اب اس کی ضرورت پڑے گی کہ ثابت ان کو شبہ جملہ اسمیہ بنانا ہے، وہ ابھی باقی ہے، اتنی ترکیب ابھی لکھی گئی ہے۔ اب آتے ہیں اللہ کی طرف، تو لکھیں اللہ کیا ہے، یہ ہو گیا جار، ٹھیک ہے؟ اب لکھتے ہیں نامہ ہی کے بارے میں۔ نامہ ہی، نامہ ہی میں دیکھیں نا، نامہ ای وہ الگ ہے اور ہی ضمیر الگ ہے، تو آپ لکھیں اس کو نامہ ای، ہاں یہ ہے کیا، مضاف، ہی ضمیر مضاف الیہ، ٹھیک ہے؟ پھر یہ ایسی صورت میں کیا کرتے ہیں آپ لوگ، مضاف اور اپنے مضاف الیہ سے مل کر کیا بنتا ہے، تو آپ لکھ دیں گے مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو گیا، مرکب اضافی۔ تو الا جار ہے، جار کے بعد آتا ہے جو کچھ بھی وہ ہوتا ہے مجرور، تو یہ مرکب اضافی ہو گیا مجرور، الا کے بعد نامہ ہی ہو گیا مجرور، لیکن ابھی تھوڑی، ابھی تو عبارت چل رہی ہے، الشاملتی بھی اس میں ہے، تو الشاملتی کو بھی لکھنا ہے کچھ۔ دیکھیں نامہ ہی ہے موصوف، پورا مرکب اضافی ہو کر، ٹھیک ہے، اور معرفہ کے حکم میں ہو کر، تو پھر الشاملتی یہ بھی معرفہ ہے، تو معرفہ پلس معرفہ از اکول ٹو مرکب توصیفی ہوتا تھا، یہ بن گیا موصوف، وہ بن گئی صفت۔ تو لہٰذا اس مرکب اضافی کو آگے کنٹینیو کر کے بات مکمل کریں کہ مرکب اضافی ہو کر کے کیا بنا ہے، موصوف، مرکب اضافی ہو کر موصوف، بس اس کے بعد کیا ہے، ایک لفظ باقی ہے نا، اس کو لکھیں اور وہ ہے الشاملتی،
सिफत। ठीक है। अब चाहे इसी के साथ लिख लें या नीचे से लिख लें कि मौसूफ अपनी क्या होता है, मुरक्कबे। ये हो गया मुरक्कबे तौसीफी। मौसूफ अपनी सिफत से मिलकर हो गया मुरक्कबे तौसीफी। यानी देखें यहां पे, ये पूरा हो गया मुरक्कबे तौसीफी। इस पूरे मुरक्कबे तौसीफी से पहले क्या है इबारत में, वो है अला, और वो है जार। यहां लिखा था मैंने, ये था अला जार, तो ये रहा अला जार। जार के बाद सारा का सारा क्या हो गया, मजरूर। और जार के बाद जो सारा का सारा है वो है तो बन गया मुरक्कबे तौसीफी यहां पर। तो अब कहेंगे कि मुरक्कबे तौसीफी होकर मजरूर, अला जार का मजरूर, आप ऐसे भी लिख लें, होकर अला जार का मजरूर। अब आपके पास एक जार आ रहा है, ये रहा, और ये आ रहा है मजरूर। जार अपने मजरूर से मिलेगा, तो लिखेंगे कि जार, बल्कि यूं पूरा लिख लें कि अला जार अपने मजरूर से मिलकर क्या होता है। एक पिछली मिसाल देखें कि यहाँ लाम जार, लिल्लाही में लाम जार था, लफ्ज अल्लाह इसमें जलालत था मजरूर। तो क्या हुआ था, जार अपने मजरूर से मिलकर साबितुन के मुताल्लिक हुआ था। तो ये अला जार अपने मजरूर से मिलकर भी, ये भी साबितुन के मुताल्लिक। बस। अब सूरत हाल कुछ और है। दो मुताल्लिक हो गए, एक ये रहा और एक ये रहा। दो मुताल्लिक जब आ जाए तो एक को कहते हैं मुताल्लिक अव्वल, तो दूसरे को कहें मुताल्लिक सानी। दो है ना। ठीक है। अब करेंगे साबित उनको एक्सप्लेन, यानी शिव जुमला इसमें जो बना रहे थे, हम आपको दिखाते हैं। इसको थोड़ा मैं आपको स्क्रीन की साइज के हिसाब से करूं। याद है हमने ये लिखा था, उस वक्त हटा दिया था लिखकर। हमने लिखा था साबितुन इसमें फाइल अपने हुआ जमीर मुस्ततिर फाइल और मुताल्लिक से मिलकर शिव जुमला इसमें होकर खबर, बिल्कुल ठीक लिखा था। लेकिन तब तो लिल्लाही था ना सिर्फ, तो एक मुताल्लिक था ना। अब तो दो मुताल्लिक हैं। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, हम लिखेंगे कि मुताल्लिक अव्वल और मुताल्लिक सानी से मिलकर शिव जुमला इसमें होकर खबर। अब ठीक है। हम्म? और इसको भी थोड़ा छोटा कर लें। एक बात देखें इबारत के अंदर, ये रहा मुब्तदा, ये रही उसकी खबर। अब आप बनाएंगे, लिखेंगे कि मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इसमें खबरिया। बस जब जुमला इसमें खबरिया आ गया तो तरकीब मुकम्मल हो गई। अब इसका तर्जमा किया जाएगा, और तर्जमा लिखेंगे। मुब्तदा का तर्जमा करेंगे। अल्हम्दु साबितुन लिल्लाही तक का तर्जमा लिखा है। अला नामा इह शामिला। अब हाँ, तर्जमा पता होना चाहिए। नामा इनामात को कहते हैं, नेमतों को कहते हैं। नामा ही उसकी नेमतें,
अला नामा ही उसकी नेमतों पर। ठीक है। और अशामिला शामिल नेमतों पर, आम नेमतों पर। अल्लाह ताला की नेमतें बेबहा हैं, आम तौर पर भी अल्लाह ताला की नेमतें हैं, और कुछ नेमतें अल्लाह ताला की खास भी होती हैं। ठीक है। खास यानी कामिल कामिला। तो यह है शामिल शामिला। तो हम कहेंगे कि उसकी। ठीक है। अच्छा। फिर आप ये कहते हैं कि हम मुतल्लिक़ अव्वल और मुतल्लिक़ सानी का तर्जमा एक साथ करेंगे। तरीका ये होगा कि हम मुतल्लिक़ अव्वल लिखेंगे तर्जमे में, उसके बाद मुतल्लिक़ सानी लिखेंगे, आखिर में फिर हम उसका तर्जमा करेंगे जो हमारा ये साबित होना है। तो हम इस तरह कर सकते हैं कि तमाम तारीफें अ, अल्लाह के लिए उसकी आम नेमतों पर साबित हैं। और यहाँ अल्लाह का मतलब है की वजह से भी। तो तर्जमा बनेगा तमाम तारीफें अल्लाह के लिए उसकी आम नेमतों की वजह से साबित हैं। ये एक नाहवी तरकीब हुई है। ठीक है। इसको अपने बार नोट करें, क्योंकि जो हमारी असल में जो इबारत है वो इबारत दरअसल अशामिलती पे ख़त्म नहीं हो रही। हाँ, वो ख़त्म हो रही है। इसके बाद एक और भी इजाफा है, वह आला इहिल कामिला। मैं अब आपको दिखाता हूँ, एक मिनट रुकें। वो ये इबारत थी, अल्हम्दुलिल्लाहि अला नामा इहि शामिलती व आला इहिल कामिलती। हमने तो शामिलती तक की तरकीब की है ना। तो इसके साथ एक वाव आतिफा आ रहा है, और अब हमें ये भी मिलाना है अपनी तरकीब में। तो चलें अगले सेशन में अब हम इसको मिला के तरकीब करते हैं।